लाहौर तो उखाड़ दी है। अब नेक्स्ट स्टॉप है अब्बा जी शहबाज शरीफ। हमारा काफिला जो है, हमारा जो जिद्दोजहद है, वो अब सारी सेंटर पे मरकूज है और हमने इस पूरा टब्बर जो मुजरिम, मुलजिम और मफरूर और इश्तिहारी है उसको नहीं छोड़ना। मैंने पटिशन की है शहबाज शरीफ की नाअहली पे, और वो पटिशन ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने कानून और आइन की तजावुज़ात और पामाली की है। सबसे बड़ी जो पामाली ये है कि शहबाज शरीफ साहब शहबाज शरीफ साहब 28 तारीख को पूरी कैबिनेट लेके गए थे, 11 मई को गए थे 4 दिन के लिए लंदन, और पाकिस्तान के सियासी और मुआशी मामलात, वहाँ पाकिस्तान की रियासत को जो मतलूब मफरूर इश्तिहारी लोग हैं जिन पे हमारी रियासत ने कहा है कि वो मुजरिम भी हैं, उनको पकड़ के लाओ, यानी नवाज शरीफ और इसहाक डार के साथ बैठ के पाकिस्तान के सारे जो मामलात हैं, जो हमारे सीगाए राज हैं, जो हमारी रियासत के राज हैं, उनको उन मुजरिमों के साथ, उन मुलजिमों के साथ डिस्कस किया। ये बहुत बड़ी खिलाफ वर्जी है ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 की, कि पाकिस्तान के राज जो हैं वो आप उन लोगों के साथ जो पाकिस्तान की रियासत को मतलूब हैं, जो मुलजिम हैं, जो मुजरिम हैं। इसलिए ये बाप बेटा ने जागीर समझा हुआ है पाकिस्तान को अपनी। ये 22 करोड़ अवाम, मैं एज ए सिटीजन ये केस कर रही हूँ, मैं 22 करोड़ अवाम को रिप्रेजेंट कर रही हूँ कि पाकिस्तान की सालमियत, पाकिस्तान का साथ, पाकिस्तान का वकार और पाकिस्तान के राज आप मुजरिमों में बैठ के करें। फिर ये 28 को 3 रोज़ा दौरे पे गए सऊदी अरब, और सऊदी अरब में अपना बेटा जो सुलेमान शहबाज है, जो कि जिसके वारंट नाकाबिले जिसको कहते हैं जमानत है, जिसकी रियासत को मतलूब है, जो यहाँ से भगौड़ा है, जिसने जो मफरूर है, उसको साथ बिठाया। आपको पता है जो आलमी इंटरनेशनल हमारी जो मीटिंग्स होती हैं, फॉरेन मीटिंग्स होती हैं, वो बहुत रियासती मामलात सीगाए राज होते हैं, उन पे हवा तक नहीं निकल सकती। तो इन्होंने पाकिस्तान की सालमियत और साख और खुद मुख्तारी के ऊपर कारी ज़रब लगाई, उसको बिठाया। क्या समझते होंगे लोग, हंसी मजाक उड़ाते होंगे, क्योंकि ये लोग समझते हैं कि पाकिस्तान इनकी जागीर है। ये अपने मुजरिम, मुलजिम जितने भी रिश्तेदार हैं, सारा टब्बर मुलजिमों और मुजरिमों का है, उनके साथ बैठ के पाकिस्तान के वकार की धज्जियाँ उड़ा सकते हैं। ये नहीं होगा। हमने केस किया इस पे, और आप देखें कि ये आर्टिकल 91(5) की जो हल्फ बर्दारी की ये वायलेशन है। मेरे आपको वकील इसके बारे में बताएंगे, जिसमें उन्होंने हल्फ उठाया है कि मैं अपने ज़ाती मफाद को अपने सरकारी काम या अपने सरकारी फैसलों पर असरअंदाज नहीं होने दूंगा, और अपने ज़ाती फैमिली टब्बर जो मुलजिम है, जो मफरूर है, जो इश्तिहारी है, जो पाकिस्तान की रियासत को मतलूब है, उनके साथ बैठ के अपना ज़ाती मफाद अपने सरकारी मफाद के ऊपर रखा है। कल का केस तो बहुत सिंपल था, ये केस तो बिल्कुल ओपन शट है, इसके अंदर कोई भाव नहीं है, इसके अंदर इनकी नाअहली जो है वो नागुज़ीर है। तीसरी बात, ये गए 31/5 को शहबाज शरीफ साहब तुर्की गए, और तुर्की के सदर के साथ बैठ के अपने बेटे सुलेमान शहबाज और उसकी ज़ौजा के साथ वहाँ धड़ल्ले से मुजरिमों, मुलजिमों के साथ पाकिस्तान के सीगाए राज को फिर किया। इसमें सेक्शन 126, 172 पीनल कोड का भी खिलाफ वर्जी है कि मुजरिमों को बजाय इसके कि आप पकड़ के लाएं, जिन्होंने पाकिस्तान को लूटा है, पाकिस्तान उनको पकड़ के लाएं और पाकिस्तानी अवाम का पैसा रिकवर करें, आप बैठ के वहाँ गुलछड़े उड़ा रहे हैं उनके साथ। तो अब ये सारा मजाक नहीं चलेगा। मैंने ये पिटीशन फाइल कर दी है, हर हेयरिंग पे हम आपके साथ शेयर करेंगे, और हम तब तक नहीं रुकेंगे। इसमें 3 बंदों को हमने कहा है कि नाअहल होना है, शहबाज शरीफ,
بلاول زرداری بھٹو کیونکہ وہ فورن منسٹر تھا اور فورن منسٹر نے کیسے ملزموں اور مجرموں کو پاکستان کے مطلوب کیسے ایسی امپورٹنٹ اسٹیٹ آفیشیل میٹنگز میں بیٹھنے کی اجازت دی. اس کا مطلب ہے کہ آپ ملزموں کے سربراہ ہیں. اس کا مطلب ہے کہ آپ مجرموں کی مدد کر رہے ہیں. تو جب آپ مجرموں کی مدد کرتے ہیں تو آپ خلاف ورزی کرتے ہیں. اور تیسرا وہ جو بڑی مونچھوں والا چھوٹا آدمی رانا ثناء اللہ, اس کی بھی نااہلی کیونکہ وہ وزیر داخلہ ہے. ای سی ایل پہ بیٹھے ہوئے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے ایگزٹ کنٹرول لسٹ پہ جو لوگ ہیں ان کے ساتھ بیٹھ کے آپ پاکستان کے تمام رازدار معاملات, پاکستان کی تمام آفیشیل سیکرٹس کو آپ آشکار کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ایڈنگ اینڈ ابیٹنگ کرمنلز بھی آتا ہے اس میں. تو ہم بالکل کسی صورت اس کیس میں جو اوپن شٹ کیس ہے کسی طرح کی لچک نہیں آنے دیں گے. انشاءاللہ آپ دیکھیں گے پنجاب کے بعد مرکز میں بھی ان کی گرتی ہوئی دیواروں کو ہم ایک دھکا اور دے کے اور وہاں بھی عوام کا بول بالا ہوگا اور پی ٹی آئی جو ہے وہاں انشاءاللہ اپنا جھنڈا پنجاب کے بعد مرکز میں بھی گاڑے گی. میں اپنے وکیل کو کہتی ہوں کہ تھوڑا آپ کو ایکسپلین کر دیں, بریفنگ دے دیں. آ جائیں تھوڑا ادھر بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ فیکٹس کے اوپر میڈم اندلیب عباس صاحبہ نے پوری وضاحت کی ہے اور یہ واقعات ایسے ہیں جو ریکارڈڈ ہیں, پبلکلی پبلش ہوئے ہیں, نیوز پیپرز میں بھی آئے ہیں اور ویڈیوز بھی اس کی سب پبلک کے سامنے ہے. تو جو اتنی کھلی وائلیشن ہے قانون اور آئین کی, تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی حکمران قانون سے بالاتر نہیں ہے. اس لیے ہم نے پٹیشن فائل کی ہے کہ آرٹیکل 91 سب آرٹیکل 5 کے تحت جو انہوں نے حلف اٹھایا ہے اس کی روگردانی کی ہے اور اس کے نتیجے میں جو قانون کی بالادستی قائم کرنا وزیر اعظم کا کام ہے وہ اس میں ناکام رہے ہیں. انہوں نے جو کیبنٹ بنائی ان سب کو بھی لے جا کے ہمارے ملک کی جو ایک سیکرڈ ٹرسٹ ہوتا ہے وزیر اعظم کا عہدہ, اس کو انہوں نے نیچا دکھایا ہے اور ایک ایسے شخص سے جا کے مشورے کیے ہیں کہ جو اب پاکستان کی عدالتوں میں مفرور اور بھاگا ہوا پروکلیمڈ افینڈر ہے جو میاں نواز شریف صاحب ہیں. بلکہ میاں شہباز شریف صاحب نے تو یہاں لاہور ہائی کورٹ میں ایفیڈیوٹ دیا تھا کہ اگر کورٹ کو ضرورت ہوگی تو میں لے کے آؤں گا, تو وہ اس کی بھی وائلیشن ہے. اس لیے اس موقع پہ کہ جب ملک میں قانون اور آئین کی بالادستی کی ایک لہر چل رہی ہے اور عوام چاہتے ہیں کہ کوئی بھی حکمران ہو وہ قانون سے بالاتر نہ ہو, اس لیے ہم نے کورٹ میں یہ کیس فائل کیا ہے کہ قانون کے اندر جو دستور نے 91 سیکشن کی وائلیشن اور اس کے تحت سیکشن آرٹیکل 63 کے تحت ان کو ڈسکوالیفائی ہونا چاہیے, اور پھر آفیشیل سیکرٹ جو انہوں نے وائلیٹ کیا ہے اس کے تحت ان کے اوپر پرچے ہوں, اور اس کے بعد جو پی پی سی کے اوفینسز ہیں کہ جو ایڈنگ اینڈ ابیٹنگ ہے کہ آپ نے بھاگے ہوئے ملزموں کی مدد کی ہے اور ملک کے وقار کو دھکا لگایا ہے, اس کے اوپر بھی ان کے خلاف کارروائی کی جائے. اس میں ہم نے چیئرمین نیب کو اور ایف آئی اے, الیکشن کمیشن اور آئی جی پولیس پنجاب کو بھی پارٹی بنایا ہے اور ان کو ہم نے ریپرزنٹیشن آج سے 10 دن پہلے کی دی ہوئی ہیں کہ آپ اپنے لیول پہ ایکشن لیں. چونکہ ہمارے ادارے اپنا کام نہیں کر پائے اس لیے اب ہم کورٹ کے اندر آئے ہیں کہ انڈر آرٹیکل 199 عدلیہ جو ہے وہ اداروں سے قانون کے مطابق کام لے. تھینک یو ویری مچ. اور کوئی سوال ہو تو کوئی یہ ان کو دے دو. حوالے سے بتا دیں کہ کن لوگوں کو شامل کیا جا رہا ہے, کیا جو پہلے تھے گزرا وہی ہوں گے یا نئے لوگ جو ہیں نئے چہرے سامنے لائے جائیں گے, اور اسپیکرشپ کا کیا فیصلہ ہوا ہے, کس کو بنایا جا رہا ہے, ڈپٹی اسپیکر کے خلاف جو عدم اعتماد کی تحریک ہے وہ کب فائل کی جائے گی؟ یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہیں. آج پرویز الہی صاحب اسلام آباد میں ہیں, وہ ہماری ساری جو سیاسی کمیٹی ہے ان کے ساتھ یہ بیٹھ کے سارے فیصلے کرے گی. ابھی کوئی حتمی فیصلہ نہیں ہوا کسی کے نام پہ اور یہ مشاورت کے بعد ہوگا. تھینک یو سر. لو سر میڈم, لو سر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وقت تک تازہ کے منہ سارے سلام
सर ओके हो गया। फुटेज वगैरह मुदस्सर भी बढ़ाने हैं तेरा। हाँ फुटेज चलो जी बस। रेहान भाई, रेहान साहब, यार एक रेहान का कैमरा ही पता नहीं मेरा ही है ना, तो बैग यूज है। ठीक भाई, इधर हटिए यार, पीछे यहाँ पीछे इधर इधर देखना, सामने यार, सामने देखो भाई साहब। ये सीधा करें भजन, सीधा करें भजन, सीधा होगा। अंदर ही बात मीडिया तो करने लगी है, कुछ फ्लैक्स भी पकड़ने सर। टेरा 7 और पीटीआई रेहान चले जी, रेडी है? ओके चले जी सर, आ गया। हाँ रेडी यार भाई, अब अहमद है जो मैडम थल्ले कर लेना भाई। ना अहली पे, और वो पिटिशन ये है कि शहबाज शरीफ साहब ने कानून और आइन की तजावुजात और पामाली की है।